अस्सलाम वालेकुम। 30 सितंबर 2022 की रात बर्किना फासो के कैपिटल वागाडोगू में गहरा सन्नाटा था, लेकिन ये सिर्फ आने वाले तूफान से पहले की खामोशी थी। इस रात की सुबह हर रोज की तरह की सुबह की नहीं होने वाली थी। अगले दिन होने वाली सुबह इस मुल्क में लोगों की ख्वाहिश के मुताबिक होने वाली तब्दीली की थी और इस मुल्क की किस्मत बदलने जा रही थी। सुबह होते ही एक दमदार आवाज उभर कर सामने आई और वो आवाज इब्राहिम ट्रोरे की थी। Listen up, because I'm only going to say this once. My name is Ibrahim Traore. 34 साला इस लड़के ने वेस्टर्न दुनिया की नींदें उड़ा दी। फ्रांस और अमेरिका की आंखों में आंखें डालकर बात करने वाला ये सिपाही आज अफ्रीका का सबसे फेमस शख्स बन चुका है। इसके दुश्मन बढ़ रहे हैं, लेकिन इसकी आंखों में डर का नामो निशान नहीं। दुनिया का अमीर तरीन हिस्सा, जहां दुनिया के गरीब तरीन लोग रहते हैं। इब्राहिम ट्रोरे जैसा शख्स जब दुनिया के गरीब मुल्क का सदर बना तो लोगों को ख्वाब दिखाए, और इब्राहिम ट्रोरे के पूरे अफ्रीका की उम्मीद बनने की वजह यह थी जब लोगों ने इन ख्वाबों को सच होता हुआ देखना शुरू किया। अफ्रीका के मगरिब में वाक़या बुर्किना फासो तरक्की के ख्वाब देखता रहा, लेकिन अब ये मुल्क सदर इब्राहिम ट्रोरे की क़यादत में एक इनकलाबी कदम उठा चुका है। फ्रांस को मुल्क से निकालने के बाद आज इब्राहिम ट्रोरे ने ऐसे प्रोजेक्ट शुरू किए हैं जिससे दुनिया हैरान रह गई है। बरसों से गरीब मुल्क बर्किना फासो एक दबंग मुसलमान हुक्मरान की वजह से तरक्की के नए दौर में दाखिल हो चुका है। इब्राहिम ट्रोरे के विजन के मुताबिक सड़कों का ऐसा मंसूबा शुरू किया गया है जो बर्किना फासो की किस्मत को मजीद बदलने जा रहा है। इब्राहिम ट्रोरे ने जापानी तकनीक अपनाई है, जिसका मतलब है जमीन को मजबूत थैले में लपेटना। ये तरीका नहायत सादा लेकिन मौसर है। रेत, मिट्टी और बजरी को प्लास्टिक बैग में भरकर ऐसे इन्हें तय दर तय रखा जाता है जैसे ईंटें रखी जाती हैं। ये मंसूबा जापान की कंपनी JICA की इश्तराक से किया जा रहा है। ये टेक्नोलॉजी कम लागत, कम वक्त में सड़कों को मजबूत बनाती है। इस मंसूबे में 5000 किलोमीटर तवील सड़कों का ऐसा जाल बिछाया जा रहा है जो दही इलाकों को शहरों से और मगरबी अफ्रीका के दूसरे ममालिक से आपस में मिलाएगा। इसका फायदा ये है कि ना भारी मशीनरी चाहिए और ना ही महंगा मटेरियल लगता है। मकामी मजदूर, मकामी मिट्टी और सादा औजार इस्तेमाल होते हैं। दोस्तों, अगर कोई आपको कहे कि टायरों से मजबूत, पायदार और माहौल दोस्त सड़कें बन सकती हैं, तो शायद आपको ये मजाक लगे, लेकिन बर्किना फासो में इब्राहिम ट्रोरे ने ऐसा अनोखा मंसूबा शुरू किया है जो आज पूरी दुनिया की तवज्जो का मरकज है। यहाँ पुराने नकारा और कचरे में फेंके जाने वाले टायरों को जमीन पर बिछाकर इन पर सड़कें तामीर की जा रही हैं। ये सिर्फ एक तजर्बा नहीं, बल्कि एक रोड नेटवर्क का हिस्सा बन चुका है। इब्राहिम ट्रोरे की इस टेक्निक को दुनिया भर के इंजीनियर्स को परेशान करके रख दिया है। बर्किना फासो कर्जों में डूबा हुआ मुल्क था, जिसका इंफ्रास्ट्रक्चर खस्ता हाल था। सड़कें बारिशों में बह जाती थीं और गर्मियों में फट जाती थीं। इस पस मंजर में पुराने टायरों से रोड बनाने का सिलसिला शुरू हुआ। इन टायरों को जलाने से जहरीला धुआं पैदा होता था। अब इन्हीं टायरों को जमीन पर एक तरतीब से बिछाया गया है। इन पर खास किस्म का सीमेंट और मिक्सचर डाला गया है जो रबर से बाखूबी चिपक जाता है और गर्मी सर्दी यहाँ तक कि जल्जले भी बर्दाश्त कर सकता है। माहिरीन का कहना है कि ये तकनीक ना सिर्फ माहौल दोस्त है, बल्कि रवायती सड़कों की निस्बत लागत भी कम आती है। रबर की खासियत है कि ये कंप्रेशन बर्दाश्त कर सकता है। यही वजह है कि ये सड़कें जल्दी नहीं फटेंगी। इन मंसूबों की वजह से बहुत सी बस्तियाँ शहरों से जुड़ चुकी हैं, जिससे ज़राअत के शोबे में जिद्दत आएगी और इन मंसूबों से हजारों लोगों को रोजगार भी मिल रहा है। रबर के टायर जमा करने से लेकर इनकी सफाई और तरतीब और रोडिंग के कामों तक हर मरहले में मकामी मजदूर शामिल हैं। इससे ना सिर्फ बेरोजगारी कम हुई, बल्कि लोगों के अपने ही मुल्क में तरक्की का एहसास होने लगा। इस तरीके से बर्किना फासो ने इम्पोर्ट पर भी ज़रब लगाई है। रवायती तरीके से सड़कें बनाने में बिचुमन और एस्फलेट जैसे मवाद बाहर से इम्पोर्ट करने पड़ते हैं, लेकिन इसमें इब्राहिम ट्रोरे ने अपने मुल्क के फॉरेन रिजर्व को भी बचा लिया है। इस तरह तरक्की का बोझ मईशत पर भी कम डलता है। यही वो चाल है जो इब्राहिम ने खामोशी से खेली और दुनिया के माशी अदारों को चकमा दिया, क्योंकि वो समझते थे तरक्की करने के लिए इस मुल्क को लोन लेने के लिए हमारे पास आना पड़ेगा। कुछ यूरोपीय ममालिक ने इसे इको रोड मॉडल का नाम दिया है। इब्राहिम ट्रोरे के लिए ये सिर्फ रोड प्रोजेक्ट नहीं, बल्कि एक नजरिया है खुद इन्हिसारी का, मुकामी ताकतों पर भरोसे का। ये साबित करने का कि अगर नीयत साफ हो तो गरीब मुल्क भी दुनिया को हैरान कर सकता है। और हकीकत ये है कि इब्राहिम ट्रोरे दुनिया को हैरान कर चुका है। चलें अब आपको बताते हैं आर्टिफिशियल नहर के बारे में, जो इब्राहिम ट्रोरे ने अपने किसानों के लिए बनाना शुरू की है।
یہ صرف پانی کی نہر نہیں بلکہ برکینا فاسو کے کسانوں کا خواب ہے جو کئی برسوں سے دیکھ رہے تھے، مگر اسے حقیقت میں بدلنے والا کوئی نہیں آیا تھا کیونکہ بارشوں کی کمی سے اکثر کسانوں کی فصلیں تباہ ہو جاتی تھیں۔ ابراہیم نے جب اقتدار سنبھالا تو وہ ایک روایتی سیاستدان نہیں تھا بلکہ ایسا لیڈر تھا جو زمین سے جڑا ہوا تھا۔ اسے معلوم تھا کہ اگر کسان خوشحال ہوگا تو ملک خوشحال ہوگا، زمین ہری ہوگی تو برآمدات بڑھیں گی اور برکینا فاسو ترقی کرے گا۔ اسی سوچ کے تحت مصنوعی نہروں کا منصوبہ شروع کیا گیا ہے۔ یہ نہریں ان علاقوں تک پانی پہنچائیں گی جہاں آج تک صرف پیاس پہنچی ہے۔ یہ کینال سسٹم بارش کے پانی کو ذخیرہ کرنے اور اسے سارا سال کھیتوں تک پہنچانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ دوستو اب بات کرتے ہیں اس ماڈرن سٹی کی جو ابراہیم تروڑے برکینا فاسو کے دل میں بنانے جا رہا ہے۔ برکینا فاسو جہاں کبھی دن کے وقت بھی گھروں میں اندھیرا ہوا کرتا تھا، جہاں مائیں لکڑی جلا کر کھانا پکاتی تھیں اور بچے پڑھنے کے لیے لینٹرن کا سہارا لیتے تھے، آج وہی ملک ایک ایسا شہر تعمیر کر رہا ہے جو صرف سورج کی روشنی سے چلے گا۔ جی ہاں، یہ ہے سولر سٹی، ایک مکمل خود مختار ماحول دوست شہر جہاں بجلی کے کھمبے نہیں ہوں گے اور نہ ہی بھاری بلوں کا بوجھ ہوگا۔ یہاں ہر گھر، اسکول، ہسپتال، فیکٹری کی چھت پر سولر پینل ہوگا۔ ابراہیم تروڑے جانتا ہے کہ ترقی کا مطلب صرف عمارتیں بنانا نہیں بلکہ اصل ترقی وہ ہوتی ہے جو ہر کسی کی زندگی میں آسانی لے کر آئے۔ اس پروجیکٹ کا مقصد ملک میں توانائی کا بحران ختم کرنا بھی ہے۔ یہ پروجیکٹ پورے برکینا فاسو کے لیے ایک رول ماڈل ہے۔ یہاں جدید اسکول ہوں گے، سولر بسیں ہوں گی جو دھواں نہیں چھوڑیں گی اور انٹرنیٹ کا معیار بھی دنیا کے ترقی یافتہ ممالک کی طرح ہوگا۔ کچھ عرصہ پہلے ابراہیم تروڑے نے فٹ بال اسٹیڈیم کا بھی افتتاح کیا ہے۔ جب ابراہیم تروڑے اسٹیڈیم میں آیا تو میچ سے زیادہ لوگ ابراہیم تروڑے کو دیکھنے کے لیے آئے تھے۔ یہ اسٹیڈیم واگا ڈوگو میں انٹرنیشنل معیار کا تعمیر کیا گیا ہے۔ یہاں کے لوگ فٹ بال سے محبت جنون کی حد تک کرتے ہیں۔ ابراہیم تروڑے نے فوڈ آئٹم پر بھی جدت پیدا کی ہے، جس میں ہارم فوڈ کو بیچنے کی بجائے پروسیس فوڈ پر توجہ دی گئی ہے، کیونکہ آج پوری دنیا میں پروسیس فوڈ کی ڈیمانڈ سب سے زیادہ ہے۔ اس لیے ابراہیم تروڑے نے یہاں کاجو اور کیچپ وغیرہ کی فیکٹریاں لگائی ہیں۔ دوستو جب ابراہیم تروڑے نے اقتدار سنبھالا تو سامنے صرف اندھیرا تھا، خزانہ خالی، تعلیم کا نظام تباہ، نوجوان بے روزگار اور امیدیں دم توڑ رہی تھیں۔ مگر ابراہیم تروڑے نے اس اندھیرے میں ایک شعلہ روشن کیا۔ لوگ آج ابراہیم تروڑے کی خاطر اپنی جان دینے کو بھی تیار ہیں۔ برکینا فاسو کی آج آبادی 2 کروڑ 30 لاکھ کے قریب ہے۔ اس ملک کا دارالحکومت واگا ڈوگو ہے۔ دوستو کیا آپ جانتے ہیں برکینا فاسو میں افریقہ کے چوتھے بڑے سونے کے ذخائر موجود ہیں۔ اس ملک کا بارڈر گانا، ٹوگو، بینن، نائجر، مالی اور ایوری کوسٹ جیسے ممالک سے لگتا ہے۔ 19ویں صدی میں یورپین ممالک نے سب سے زیادہ افریقہ براعظم کو لوٹنا شروع کیا اور اس لوٹ مار کی تقسیم ایک برلن کانفرنس میں کی گئی جو 1884 میں منعقد ہوئی تھی۔ اس دور میں اس ملک کا نام اپر وولٹا تھا اور یہ فرانس کے حصے میں آ گیا۔ 1896 میں مکمل طور پر فرانس نے اس پر قبضہ کر لیا۔ یہاں کی گولڈ مائن اور کاٹن کو بھرپور لوٹ کر اپنی تجوری بڑھتا گیا۔ فرانس نے حد تب کراس کی جب 1932 میں اپر وولٹا کی زمین کو ارد گرد کے ممالک میں بانٹ دیا گیا۔ اس طرح اس ملک کو مکمل طور پر ختم کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن ورلڈ وار 2 کے بعد فرانس کمزور ہو گیا اور 1960 میں مجبوراً فرانس کو برکینا فاسو چھوڑنا پڑا اور آزادی مل گئی۔ لیکن یہ آزادی صرف نام کی تھی۔ فرانس نے چالاکی سے اپنی CFA فرینک کرنسی کے ذریعے اس ملک کی معیشت پر قبضہ کر لیا اور اسے امیر نہیں ہونے دیا اور لوٹ مار جاری رہی۔ لیکن اس لوٹ مار کو بھی ایک دن ختم ہونا تھا اور یہ کام اللہ تعالیٰ نے ابراہیم تروڑے سے 30 سپتمبر 2022 میں اقتدار میں لا کر کروایا، جس سے افریقہ کے اس ملک میں ہونے والے ظلم کا خاتمہ ہوا۔ دوستو آپ خود سوچیں، ایسا ملک جو کبھی دنیا کے نقشے میں نظر بھی نہیں آتا تھا، آج یہ ملک دنیا کے لیے مثال بن چکا ہے۔ یہ سب کچھ اس لیے ممکن ہوا کیونکہ ابراہیم تروڑے نے امداد کا انتظار نہیں کیا بلکہ اقدام کیے ہیں۔ موجودہ دور میں نوجوان نسل اور ایماندار لوگوں کو آگے لانے کی ضرورت ہے تاکہ ملک کی بہتر پالیسی سازی کی جا سکے۔ ابراہیم تروڑے اگر کامیاب ہوتا ہے تو یہ کامیابی پورے براعظم کی ہوگی۔ اگر آپ کو لگتا ہے ابراہیم تروڑے کا یہ سفر صرف برکینا فاسو کا نہیں بلکہ پورے افریقہ اور عالم اسلام کا ہے اور دنیا بھر کے مظلوم عوام کے لیے امید کی کرن ہے، تو اس ویڈیو کو صرف خود تک محدود نہ رکھیں، اسے دوسروں تک بھی پھیلائیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے تبدیلی صرف بڑے طاقتور ملک کے پاس نہیں ہوتی بلکہ ایک سچے اور ایماندار لیڈر کے پاس بھی انقلاب کی خصوصیت ہو سکتی ہے۔
दोस्तों ये थी आज की हमारी इन्फॉर्मेटिव और दिलचस्प वीडियो। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा और नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कीजिएगा। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज।